दोस्तों आज हम आपको एक 96 साल की बूढ़ी औरत के बारे में बताएंगे जो बिना मर्द के हामिला यानी प्रेग्नेंट हो गई और एक बच्चे को भी जन्म दिया। अल्लाह ताला का ये मौजज़ा कब, कहां और कैसे रोनुमा हुआ, ये सब जानने के लिए हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा। और जो दोस्त इस हमारे चैनल को पहली बार देख रहे हैं, पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, उनसे गुजारिश है कि नीचे लाल रंग का बटन होगा, उसे दबा करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली तमाम मालूमाती और दिलचस्प वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच जाती रहे और आप उन वीडियोज़ को सबसे पहले देख पाएँ। तो दोस्तों आज की अजीब कहानी की शुरुआत करने से पहले हम आपको यकीन दिलाते हैं कि आज की वीडियो आपका दिल दहला देगी और आपको सोचने पे मजबूर कर देगी कि कैसे मुमकिन है। प्यारी दोस्तों, कभी कभी अल्लाह ताला हम इंसानों को कुछ ऐसा दिखा देता है कि जिससे हम हैरान होकर सोचने पर मजबूर हो जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में भी हम आपको अल्लाह ताला का एक ऐसा मुअजिज़ा सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। दोस्तों ये कहानी है ऑस्ट्रेलिया की रहने वाली लीना एलिजाबेथ की। लीना ने 25 साल की उम्र में अपने पसंद की शादी की। मैथ्यू एक खूबसूरत नौजवान था, दोनों में खूब मोहब्बत थी। दोनों एक दूसरे के बिन जीने का सोच भी नहीं सकते थे। दोनों की शादी हुई तो उनको लगा कि उनकी जिंदगी अब मुकम्मल हो चुकी है, अब उनको और किसी चीज की जरूरत नहीं है। फिर ये हुआ कि दिन, महीने और साल गुजरते गए और शादी के लगभग 4 साल बाद उनको लगने लगा कि उनकी जिंदगी में सब कुछ होने के बावजूद किसी चीज की कमी है। फिर उन्हें एहसास हुआ कि ये कमी औलाद की है और उनके बहुत कोशिश के बावजूद भी जब औलाद नहीं हुई तो इन्होंने डॉक्टर्स से रुजू किया, हर मुमकिन इलाज करवाया मगर औलाद नहीं हो पाई। मगर औलाद की ख्वाहिश अब दोनों के दिल में दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही थी। खासकर मैथ्यू की ख्वाहिश इस कदर शिद्दत इख्तियार कर चुकी थी कि उसने पूरा घर बच्चों की चीज़ों और खिलौनों से भर दिया। फिर इन्होंने मसनूई तरीके से भी बच्चे की पैदाइश की कोशिश की। 15 साल बीत चुके थे, यानी कि लीना की उम्र उस वक्त 40 साल की हो गई थी। इस अमल में भी इनको नाकामी का सामना उठाना पड़ा और लीना को हमल नहीं ठहरा। 2-4 बार ये ऑपरेशन करवाया मगर नाकाम रहा। दोनों की जिंदगी जैसे बेमकसद बनकर रह गई। जहां शुरू में दोनों की जिंदगी में खुशियां ही खुशियां थीं, दोस्तों वहीं दोनों के चेहरे अब मुरझा चुके थे। उनके खुशियों की जगह अब उदासी ने ले ली थी। लीना को इस बात का गम था कि अपने शौहर की इस ख्वाहिश को वो पूरा नहीं कर पाई। उसने मैथ्यू को दूसरी शादी का भी कहा कि उसको छोड़कर वो दूसरी शादी कर ले और वो उससे इस ख्वाहिश को पूरा कर ले। मगर मैथ्यू लीना से इस कदर मोहब्बत करता था, कहता था कि अगर बच्चा होगा तो सिर्फ तुमसे होगा, वरना उसको बच्चा नहीं चाहिए। जिस डॉक्टर से ये इलाज हो रहा था उसने मैथ्यू के स्पर्म को फ्रीज कर लिया था ताकि उस पर रिसर्च करके बीमारी का पता लगाया जा सके। मगर दोस्तों हुआ कुछ यूं कि बच्चे की शदीद ख्वाहिश ने मैथ्यू को बीमार कर दिया। मैथ्यू को अंदर ही अंदर ये रोग खा रहा था कि उसकी नस्ल आगे नहीं चल सकी। ये बात उसने कई बार लीना से भी कही कि मुझे तुमसे मोहब्बत है, मुझे तुमसे प्यार है, मगर अफसोस मेरे पुश्तों की नस्ल अब मेरे बाद जिंदा नहीं रहेगी और मेरे साथ ही मेरे ख़ानदान का नाम ख़त्म हो जाएगा। अफसोस कि मैं अपने ख़ानदान के नस्ल को आगे नहीं बढ़ा पाया। लीना उससे कहती कि तुम मायूस ना हो, हमें औलाद ज़रूर होगी। मगर दोस्तों मैथ्यू अब मायूस हो चुका था। दोनों बुढ़ापे में कदम रख चुके थे। गम में मुब्तला वो बीमार होता गया, यहाँ तक कि उसको जिगर के कैंसर ने आ घेरा और वो लीना को अकेला छोड़कर चला गया। वो मर गया। लीना ने अपने जिंदगी के कई साल रो कर बिताए और तन्हा जिंदगी को गुजारने के सहारे ढूंढती। कब वो मजहब की तरफ मुकम्मल रागिब हो गई उसको पता ही नहीं चला। और दोस्तों न सिर्फ उसने अपने मजहब को बल्कि दूसरे कई मजाहिब को स्टडी करना शुरू कर दिया। और जब उसने कुरान मजीद का मुताला शुरू किया तो वो दिल ही दिल में इसके सच्चाई पर ईमान ले आई थी और उसने दुआ की कि अगर मुझे उस वक्त सही रास्ता मिला होता, मैं सही मजहब को मानती, तो मैं और मेरी मैथ्यू कभी मायूस न होते, तुम ज़रूर मेरी सुनते।
بس میں اس غم میں نہیں مرنا چاہتی کہ میں میتھیو کی خواہش پوری نہ کر پائی۔ اگر تو میری خواہش پوری کر دے تو میرا وعدہ ہے کہ میں تیرا نام لیتے ہوئے اس دنیا سے جاؤں گی۔ ساتھیوں، ہوا پھر کچھ یوں کہ اس کی ملاقات اچانک اسی ڈاکٹر سے ہوئی جو اولاد کے علاج میں یعنی اولاد ہونے میں مدد کر رہا تھا۔ باتوں میں جب اچانک میتھیو کا ذکر چھڑا تو اس ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کے پاس میتھیو کے سپرمز آج بھی موجود ہیں۔ یہ سن کر لینا حیران ہوئی اور اس نے بے ساختہ یہ خواہش ظاہر کی کہ کیا آپریٹ اب بھی ہو سکتا ہے؟ کیا اس محفوظ سپرم سے کوشش کی جا سکتی ہے؟ ڈاکٹر لینا کی بات سن کر حیران ہو گیا اور بولا کہ محترمہ، اب آپ کی عمر تقریباً 90 سے اوپر ہوگی اور سالوں سے محفوظ سپرم بھی اب تک ناکارہ ہو چکے ہوں گے۔ مگر لینا کو تو جیسے جنون سوار ہو گیا اور کہیں نہ کہیں اس کی مزید جینے کی خواہش بیدار ہو گئی اور وہ ضد پہ ہو گئی اور ہر خطرے کی ذمہ داری اپنے پر لینے کو تیار ہو گئی اور ڈاکٹر کی مسلسل منت کرنے لگی کہ زیادہ سے زیادہ کیا ہو جائے گا، ناکامی ہوگی یا زندگی خطرے میں آ جائے گی، میں ہر خطرہ مول لینے کو تیار ہوں، مگر نہ جانے کیوں مجھے میرے اللہ پر یقین ہے وہ مجھے نامراد اس دنیا سے نہیں لے جائے گا، اس لیے تجربہ ہی صحیح لیکن وہ یہ کرنا چاہتی ہے اور اس پر وہ منہ مانگی رقم بھی ادا کرنے کو تیار ہے۔ ڈاکٹر لینا کے ضد کے آگے ایک دن ہار گیا۔ اس نے سوچا کہ چلو تجربہ ہی کر کے دیکھ لیتے ہیں، ویسے ہوتا تو کچھ نظر نہیں آتا۔ اس نے آپریٹ کے ذریعے لینا کے رحم میں میتھیو کے محفوظ سپرمز ٹرانسفر کر دیے۔ ڈاکٹر کو بالکل یقین نہیں آ رہا تھا کیونکہ اس عمر میں ایسا کچھ ہونا سائنس کے بھی خلاف تھا۔ 3 مہینے بعد جب لینا روٹین چیک اپ کرانے ڈاکٹر کے پاس آئی اور جب ڈاکٹر نے الٹرا ساؤنڈ کیا تو اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ جب اس نے لینا کے پیٹ میں بچے کو دیکھا، لینا 95 سال کی عمر میں پریگننٹ ہو چکی تھی۔ تو جہاں یہ ایک حیران کن معجزہ تھا تو دوسری طرف اب یہ ایک چیلنج بن چکا تھا۔ سائنس کی دنیا میں اپنی نوعیت کا انوکھا واقعہ ہونے جا رہا تھا۔ ڈاکٹر ریچرڈ نے لینا کو 9 مہینے اسپتال میں ہی رکنے کا مشورہ دیا کہ خطرے کی صورت میں فوری نپٹا جا سکے اور 24 گھنٹے لینا کو نگرانی میں رکھ کے مانیٹر کیا جا سکے تاکہ لینا اور بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچ پائے۔ لینا کا بلڈ پریشر خلاف معمول ہائی رہنے لگا تھا، جس کی وجہ سے بچے کی صحت اور خود لینا کی زندگی بھی خطرے میں آ چکی تھی۔ ڈاکٹرز کی مکمل نگرانی میں لینا کو 9 مہینے تک ہاسپٹل میں رکھا گیا اور پیدائش کے وقت لینا کا آپریشن کیا گیا۔ ڈاکٹرز یہ سب دیکھ کر حیران و پریشان رہ گئے کہ بچہ نہ صرف محفوظ ہے بلکہ صحت مند بھی ہے۔ اس بچے کے جنم نے جہاں ڈاکٹرز کو حیران کر دیا، حیرت میں مبتلا کر دیا، وہیں پر سائنس کو بھی مات دے دی۔ لینا سمجھ گئی تھی کہ اس کی یہ خواہش اس کے سچے اللہ کی عطا سے حاصل ہوئی ہے، وگرنہ یہ کبھی بھی ممکن نہیں تھا، مگر یہ یقین ہی تھا جو اس کی خواہش کو تکمیل تک لے گیا۔ 95 سال کی خاتون نے بچے کو جنم دے کر سائنس کے لیے مزید سوال کھڑا کر دیے۔ لینا نے جب ڈاکٹر کو بھی بتایا کہ یہ یقین اسے اسلام سے ملا ہے تو دوستوں لینا کے ساتھ ڈاکٹر نے بھی اسلام قبول کر لیا کہ اس کے لیے بھی یہ ناقابل یقین واقعہ تھا۔ بے شک اللہ تعالیٰ قادر مطلق ہے اور وہ ہر شے پر قادر ہے، وہ جو چاہے کرے، وہ جو چاہے کر سکتا ہے اور وہ جسے چاہے اپنی جناب سے نواز دے۔ اور بے شک ان معجزات میں نشانیاں ہیں اور ان نشانیوں میں بس یہی گواہی ہے کہ وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہی اکیلا عبادت کے لائق ہے اور ہر چیز اس کی مرضی اور رضا کے تابع ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارا ایمان پر خاتمہ نصیب فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجت کو پوری فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز مراد کو پوری فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا کو قبول و مقبول فرمائے، آمین ثم آمین۔